औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ इमरान ताहिर। दोस्तों, आज सुबह मैंने अपना यूट्यूब चैनल जो है मौज मस्ती टीवी बड़ा चैनल, इस पर लाइव की थी और मैंने बताया था कि इमरान ताहिर वजीफ़ा पर एक लाइव आएगी। तो लाइव तो नहीं आई, लेकिन वीडियो में बतौर वीडियो आपको ये वजीफ़ा दे रहा हूँ जो आप 25 दिसंबर को करें। दोस्तों, आज से 2 साल पहले एक बंदे ने ये अमल किया था, आज वो करोड़ों में खेल रहा है। अल्लाह की ज़ात ने उसे इतना नवाजा है, इतना नवाजा है कि उसका नसीब चमक गया। दोस्तों, काश आपको यकीन आ जाए कि आज बहुत बहुत मुबारक दिन है, बहुत बड़ा दिन है। दोस्तों, याद रखिए कि सुबह भी मैंने बताया, अब पता नहीं आप कब ये वीडियो देख रहे हैं, यानी सुबह से आज मैं ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ 24 दिसंबर को, कि मैंने लाइव की है इमरान ताहिर मौज मस्ती टीवी पर। मैंने बताया कि कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद पढ़े 4000 मरतबा 24 दिसंबर, और 25 दिसंबर को 5000 मरतबा। फिर मैंने ये भी बताया था कि एक और अमल है जो चीनी का अमल है। चीनी क्या है? शुगर क्या है? खतरनाक है, बीमारियों से भरी हुई है, लेकिन ये अल्लाह की एक नेमत है, बहुत बड़ी नेमत है। मैं गवाह हूं इस बात का कि दोस्तों, ये नजरे बद का मैं कहता हूं बदोबदी कर देती है, यानी तोड़ फोड़ देती है। अगर इसको अपने ऊपर वार कर, ये वजीफा नहीं है, वजीफा मैं आपको बताता हूं, इसको अपने ऊपर वार कर जला दिया जाए तो नजरे बद की जो मखलूकात है ना, जो आपको नजरे बद लगाती हैं, जो शयातीन है या जिस वजह से भी नजर बद है, मैं कहता हूं उसका कला कमा हो जाता है। और चीनी एक ऐसी मतलब है कि ऐसी अल्लाह पाक की नेमत है। ये देखें, है तो ये केमिकल ही है मेरा। सिर्फ 25 दिसंबर को, जो कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश का दिन है, जो मैंने आपको सूरह इखलास का वजीफा बताया था, यानी कि 5000 मरतबा आपने 25 दिसंबर को पढ़ना है, वो तो ठीक है, लेकिन साथ में मैंने ये बताया था कि आपने एक और अमल बताऊंगा इमरान ताहिर वजीफ़ा पर। मैं यानी अब जो इमरान ताहिर वजीफ़ा चैनल है जिस पर आप ये वीडियो देख रहे हैं, वहाँ पर लाइव करूँगा, तो लाइव नहीं कर सका, बतौर वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। तो दोस्तों, याद रखिए, ये दिन इग्नोर ना कीजिएगा, साल बाद आता है। जो बंदा ये अमल कर लेगा, 24 ये जो सन आ रहा है 24 का 2024, इंशाअल्लाह मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके आपका ये साल बेहतरीन रहेगा। दोस्तों, जो वजीफ़ा मैंने बताया था वो तो आप करेंगे, लेकिन साथ ये शुगर का जो अमल है, चीनी का ये जादू मैं इसको कहता हूँ। यकीन करें, अब किसी को इतराज़ है कि भाई जादू क्यों कहते हो, तो बेशक करता रहे, उसकी मर्जी है। मैं किसी का ना मुंह रोक सकता हूँ ना हाथ, लेकिन जादू नहीं है, ठीक है? ये आप बेफिक्र रहें, ये एक मेरा यकीन है। जैसे वो शायर कहते हैं ना, मेरा ये है यकीन, मेरा ये ईमान है, मेरे मुस्तफ़ा सा ना कोई हसी है। इसी तरह है ना कि ये मुझे जादू की तरह, तेज छुरी की तरह, गोली की तरह लगता है जाके ये अमल। तो ज़्यादा बात नहीं करता, अमल बताता हूँ। जिसको भी इजाज़त चाहिए, ना मुझे पैसे दे, ना चंदा दे, कुछ ना मुझे दे, एक लाइक का बटन दबाए, ये वीडियो पूरी देखे, अमल की इजाज़त है। एक कमेंट कर दीजिए, अपना नाम बताइए, आपको अमल की इजाज़त है। और पूरा 2024 आप देखोगे कि आपके साथ बेहतरियाँ होनी शुरू हैं। किसी को अपना मकान मिलना शुरू, किसी की शादी रुकी है, शादी होना शुरू, मतलब आसार आ जाएंगे हैं जी। कोई कारोबारी तौर पर परेशान है, कोई बेचारा मतलब है, देखें मकान अपना उसे क्या मिलना यार, किराया भी नहीं है देने को, जिस मकान में वो रह रहा है, वो पता नहीं शेर मुझे बड़े आ जाते हैं याद कि या इलाही मुझे इतना तो मुतबर कर दे कि जिस मकान में मैं रहता हूँ उसे घर कर दे, है जी। तो अल्लाह करेगा, देखेंगे आप। 2024 आपके लिए नज़ारों का साल है। अमल बताता हूँ, गुजारिश है लाइक करें, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन दबाएं, कमेंट करें और देखें। फिर अगर आपने पूरी वीडियो देखी, मेरे बताए तरीके पर फॉलो किया, तो इंशाल्लाह मुझे आप दुआएं देते फिरेंगे। दोस्तों, 1 चम्मच चीनी ले लें। कितनी? ये देखें, मेरे हाथ में ये चीनी है। चीनी के वजीफे तो बड़े बताए हुए हैं मैंने, हैं, रोज़ चीनी उठा के आ जाता है, लेकिन 24 दिसंबर और 25 दिसंबर रोज़ तो नहीं ना आता। 24 दिसंबर तो आज गुजर
گزرنے لگا ہے، لیکن یہ 25 دسمبر کا عمل ہے دوستو۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی یہ پیدائش کا دن ہے جی۔ اور اگر دیکھا جائے دوستو تو سمجھیں کرسمس ڈے تو ہم نہیں مانتے لیکن کرسمس کہتے تو ہیں نا یہ گورے لوگ، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے اس دن قل ہو اللہ کا ورد کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کا نصیب چمک جائے گا۔ اور چینی کا جو عمل ہے وہ اس طرح ہے کہ اگر آپ 786 مرتبہ، کتنے؟ 786 مرتبہ سورہ الکوثر جو ہے، دیکھیں قرآن کی سب سے چھوٹی سورت ہے، بڑی کہنے لگا تھا، سب سے چھوٹی سورت ہے سورہ الکوثر، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ 786 مرتبہ پڑھیں، چینی پر پھونک ماریں، 1 چمچ چینی بہت ہے۔ یہ جو کٹوری میں نے رکھی ہوئی ہے یہ تو ظاہر ہے پھر آپ چمچ کا ہاتھ میں اٹھاتا پھرتا، تو میں نے کہا اسی طرح آپ کو دکھاؤں گا، 1 چمچ چینی آپ کے پاس ہو بس 786 مرتبہ۔ ویسے اگر پوری کٹوری بھی دم کرنی ہے کر لیں، یہ 2024 میں اپنے کھانوں میں، ظاہر ہے کھانے سے مراد میٹھا جو پکتا ہے یا چائے پکتی ہے اس میں استعمال کریں۔ 1 چمچ چینی آپ نے کسی ویرانے میں جو کچی مٹی والی جگہ ہو جہاں پر کیڑے مکوڑے ہوں آپ نے پھینک آنا ہے، اور پیچھے تو دیکھو، سنا ہوا ہے نا آپ نے اللہ معاف کرے، تھوڑا سا پھر حساب بھی دیا ہے میں نے، پیچھے مڑ کے نہیں دیکھنا آپ نے، ٹھیک ہے؟ پیچھے آپ نے واپس ہو کے نہیں دیکھنا۔ جتنی بھی کالی بلائیں ہیں، جو نظر بد کالی بلا کو میں کہہ رہا ہوں، سمجھ گئے نا؟ یہ جو نظر بدیں ہیں وہ آپ کو پکاریں گی، ہو سکتا ہے آپ کو آواز نہ آئے، لیکن ہو سکتا ہے آپ کو کوشش کرے، آپ کا من کرے یار پیچھے دیکھوں، پیچھے، وہ پھر یاد آ گیا مجھے، پیچھے تو دیکھو، وہ کام نہیں کرنا، ٹھیک ہے؟ تو نظر بد کا میں کہتا ہوں کلا کما ہو جائے گا، جو چاہتے ہو رب عطا کرے گا۔ میں کہتا ہوں کہ اللہ سے مانگ لو، 25 کروڑ مانگ لو، مثال ہے نا یار، 25 لاکھ مانگ لو، 25,000 روپے، 25 روپے مانگ لو، یعنی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی جو دل کی مرادیں ہیں، حسرتیں ہیں، تمنائیں ہیں، رب پوری فرمائے گا۔ آزما کر دیکھو، اللہ پاک دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ آزمائیں نا، یہ صدقہ ہوگا آپ کا۔ چینی اول تو جمعہ جمعرات یہ عمل کیا کریں، پکا میں نے بتایا ہوا ہے یہ، لیکن یہ خاص دن 25 تاریخ کو آپ نے اگنور نہیں کرنا۔ میں نے جو لائیو کی تھی اس سے پہلے، جس میں بتایا تھا کہ میں لائیو کروں گا عمران طاہر وظیفہ پر، لائیو نہیں کی، ویڈیو ڈال رہا ہوں، میں نے بتایا تھا کہ 25 تاریخ کو پیدا ہونے والا بچہ بھی بادشاہ بنتا ہے، یاد رکھیں، ضروری نہیں کہ وزیر اعظم بھی بنے، لیکن مثال ہے وزیر اعظم بھی بن جاتا ہے، نصیبوں کی بات ہے۔ لیکن اگر وہ عام روٹین وائز دنیا میں بھی رہ رہا ہے نا، کبھی غریب نہیں ہوتا، اس کا کوئی کام نہیں رکتا، گارنٹی میں آپ کو کرتا ہوں۔ 25 تاریخ کو جو بندہ صدقہ دے، 10 روپے، 20 روپے، 50 روپے، 100 روپے، یا 1 چمچ چینی، جس طرح میں نے آپ کو یہ بتایا، یہ کیڑوں مکوڑوں کو آپ نے دینی ہے، ٹھیک ہے؟ اس پر 786 مرتبہ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر پڑھیں، اور پھونک کے کچی مٹی پر کسی قبرستان یا کسی ایسی جگہ پر ویرانے والی جہاں کیڑے مکوڑے ہوں پھینک آئیں، اور پیچھے مڑ کے نہیں دیکھنا، اور انشاءاللہ تعالی آپ کا نصیب 2024 میں آپ خود دیکھو گے کہ رب نے بدل دیا اللہ کے فضل سے۔ یہ عمل بتانا تھا میں نے، تو اس لیے اسپیشل ویڈیو آ رہی ہے جلدی، ورنہ تو میں عمران طاہر وظیفہ پر 7 بجے اپلوڈ کرتا ہوں، تو امید ہے کہ آپ اس پر ضرور عمل کریں گے انشاءاللہ۔ دیکھ لینا 2024، یا دونوں انگلیوں سے بتاتا ہوں، آپ کا سلام کر کے بہترین ہوگا۔ تو اپنے بھائی عمران طاہر کو آپ اجازت دیں، اس ویڈیو کو اگر ہو سکے تو شیئر کریں، بہت شکریہ۔ اور جو دعا کا کہتے ہیں رب کائنات ان پر کرم فضل بارش فرما دے رحمتوں کی، بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔